बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टुडे न्यूज। मैं हूं महविश इमरान। न्यूज बुलेटिन के आगाज में अफसोसनाक खबर है मियां चन्नू से। मियां चन्नू के नवाही गांव में ओबाश ने अपनी ही 9 साला कजन को ज्यादती का निशाना बना डाला, जिसके बाइस बच्ची की हालत गैर हो गई। अफसोसनाक खबर से आगाह कर रहे हैं मियां चन्नू से। मियां चन्नू के नवाही गांव में ओबाश ने अपनी ही 9 साला कजन को ज्यादती का निशाना बना डाला, जिसके बाइस बच्ची की हालत गैर हो गई। एक बार फिर से आपको बताते चले, बच्ची की हालत गैर होने पर रेस्क्यू ने बच्ची को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। दूसरी जानिब पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। अफसोसनाक वाकया थाना छपकला की हुदूद नवाही गांव 76B15L में पेश आया। खिजर नामी ओबाश नौजवान ने अपनी ही 9 साला कजन को घर में अकेला पाकर जिनसी हवस का निशाना बना डाला, जिसके बाइस बच्ची की हालत गैर होने पर मुलजिम फरार हो गया, जबकि रेस्क्यू 1112 ने मुतासिरा बच्ची को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। दूसरी जानिब पुलिस ने मुतासिरा के वालिद की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। और उधर बूरेवाला में पेश आया अफसोसनाक ट्रैफिक हादसा। साइकिल पर सवार तालिब इल्म को तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्रॉली ने कुचल दिया, जिसके नतीजे में साइकिल सवार तालिब इल्म मौका पर ही जाँ बहक हो गया। जाँ बहक होने वाले तालिब इल्म की शनाख्त साहिल के नाम से हुई। 457 EB का रिहायशी था। दूसरी जानिब ट्रैक्टर ट्रॉली ड्राइवर मौका से फरार हो गया। एक बार फिर से अफसोसनाक हादसे से आपको आगाह करते चले। बूरेवाला में पेश आया अफसोसनाक ट्रैफिक हादसा। साइकिल पर सवार तालिब इल्म को तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्रॉली ने कुचल दिया, जिसके नतीजे में साइकिल सवार तालिब इल्म मौका पर ही जाँ बहक हो गया। जाँ बहक होने वाले तालिब इल्म की शनाख्त साहिल के नाम से हुई, जो कि 457 EB का रिहायशी था। दूसरी जानिब ट्रैक्टर ट्रॉली ड्राइवर मौका से फरार हो गया। और रुक करते हैं पतोकी का। पतोकी में भी इंसानी जिंदगी बचाने वाली अद्वियात में एक बार फिर से 30 से 40% इजाफा कर दिया गया। बढ़ती हुई कीमतों के बायस इंसानी जिंदगी बचाने वाली अद्वियात भी अब आम आदमी की दस्तरस से बाहर होकर रह गई हैं, और मुतादिद अद्वियात नायाब होने पर मरीजों की जिंदगियां दांव पर लग गईं। एक बार फिर से आपको आगाह करते चले पतोकी से। पतोकी में इंसानी जिंदगी बचाने वाली अद्वियात में एक बार फिर 30 से 40% इजाफा कर दिया गया। बढ़ती हुई कीमतों के बायस इंसानी जिंदगी बचाने वाली अद्वियात भी अब आम आदमी की जिंदगी दस्तरस से बाहर होकर रह गई हैं। मुतादिद अद्वियात नायाब होने पर मरीजों की जिंदगी दांव पर लग गई। अद्वियात बनाने वाली कंपनियों ने एंटीबायोटिक, मलेरिया, एलर्जी, दिल, शुगर की अद्वियात में 30 से 40% इजाफा कर दिया, जिसके बायस अब इंसानी जिंदगी बचाने वाली अद्वियात भी अब आम आदमी की दस्तरस से बाहर होकर रह गई। दूसरी जानिब बढ़ती कीमतों के बायस मुतादिद अद्वियात नायाब होकर रह गई हैं। महंगी अद्वियात दूसरा न मिलने पर मरीजों की जिंदगी दांव पर लग गई, जिस पर शहरियों ने अद्वियात की बढ़ती कीमतों को कंट्रोल करने का हुकूमत से मुतालबा किया है। और उधर आरिफाला में भी महंगाई का जिन बेकाबू। अशिया खुर्दोनोश के साथ साथ अद्वियात की कीमतों को भी पर लग गए। जान बचाने वाली अद्वियात की कीमतों में 35% तक इजाफा कर दिया गया। शहरियों ने हुकूमत से अद्वियात की कीमतों को कम करने का मुतालबा कर दिया। मजीद जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे हाजी उमैर हसन से। जी उमैर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह आरिफवाला में भी महंगाई के बायस हर रोज़ एशिया खुर्दनोश की कीमतों में इजाफे के साथ साथ अद्वियात की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगीं। पेन किलर का जो पत्ता 20 रुपये में मिलता था वो अब बढ़कर 60 से 100 रुपये तक पहुंच गया है। इसी तरह नज़ला, ज़ुकाम, खांसी समेत शुगर, ब्लड प्रेशर और दीगर बीमारियों की अद्वियात की ख़रीदारी भी मुश्किल हो चुकी है। मेडिकल स्टोर्स ओनर्स का कहना है कि अद्विया साज कंपनियां डॉलर की बढ़ती कीमतों और टैक्सेस में इजाफे का जवाब बताकर कीमतों में इजाफा कर देती हैं। दूसरी जानब शहरियों का कहना है कि हुकूमत महंगाई को रोकने और कीमतों में इस्तेकाम पैदा करने के साथ
ادویات کی قیمتوں پر سبسڈی دینے کے اقدامات اٹھائے تاکہ غریب آدمی کم سے کم پیسوں میں اپنا علاج کروا سکے۔ جی بہت شکریہ جواد الحسن سیال اور آر پی او ڈیرہ غازی خان کیپٹن ریٹائرڈ سجاد حسن خان اور کمشنر ڈاکٹر ناصر محمود کی زیر صدارت خصوصی اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں حکومت پنجاب کی ہدایت کے مطابق اقلیتی برادری کے حقوق کے تحفظ، اقلیتی عبادت گاہوں کی سیکیورٹی اور سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مواد پر سخت قانونی کارروائی کے احکامات جاری۔ آر پی او ڈیرہ غازی خان نے اقلیتی عبادت گاہوں، قبرستانوں اور حساس مقامات کی سیکیورٹی مزید بہتر کرنے، بالخصوص اقلیتی برادری کی عبادت گاہوں کی سیکیورٹی کے لیے اسپیشل پولیس اسکواڈ کی تعیناتی کے احکامات جاری کیے۔ آر پی او کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مواد پر سخت قانونی عمل میں لائی جائے گی۔ کمشنر ڈاکٹر ناصر محمود بشیر نے ڈی جی خان ڈویژن میں اقلیتی برادری کے اسکول نصاب کی اشاعت زیر تعلیم بچوں کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ انہوں نے عیسائی، ہندو اور دیگر اقلیتی برادری کے لیے تعلیمی وظائف یقینی بنانے کی ہدایت بھی دی۔ اور ادھر جیکم آباد میں مزدور شہری اتحاد کی جانب سے جیکم آباد شہر میں دودھ کے نام پر چلنے والے کیمیکل اور شہر میں میڈیکل سٹور پر چلنے والی نقلی ادویات کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس میں شہریوں نے بھرپور شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں جیکم آباد سے ٹوڈے نیوز کے نمائندے جواد الحسن سیال سے۔ جی جواد، آگاہ کیجیے گا۔ جی جیکب آباد میں مزدور شہری اتحاد کی جانب سے شہر میں دودھ کے نام پر چلنے والے کیمیکل اور جعلی ادویات کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ مزدور شہری اتحاد کے صدر موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا آج کا احتجاج کس حوالے سے آپ چکے ہیں؟ کیمیکل دودھ جیکم آباد میں ایک زہر ہے۔ میں آپ سب صحافیوں سے سوال کرتا ہوں کہ یہاں جیکم آباد میں بڑا کیمیکلوں کے دودھ کے بڑا تالاب بنے ہوئے ہیں کیا جہاں سے یہ ٹینکیاں بھر کے آتے ہیں؟ یہ صاف ظاہر ہے یہ کیمیکل دوائیاں ہیں جن کو مافیا مت کرتی ہے۔ نقلی بیج بکتا ہے، نقلی کھاد بکتا ہے، نقلی نیسلے بکتا ہے، نقلی مشروبات بکتی ہیں، میڈیکل سے جو دوائیاں نقلی بکتی ہیں۔ یہاں تو میں بولتا ہوں کیا بولوں، جب یہ گرفتار ہوگا تو یہی حاجی گاجی ڈاجی کاجی سب آئیں گے، سائیں یہ میں مرد میں وہ حاجی کا آدمی ہے، وہ اس کا آدمی، بابا سب کو سزا دو چاہے کوئی بھی ہو۔ ہم یہی کریں گے ڈی سی او کے آپ نئے آئے ہیں، آپ کنٹرول کریں اور ہم آپ کے ساتھ مت کریں گے انشاءاللہ۔ چیئرمین مزدور جی آپ نے انہوں کی باتیں سنی، انہوں کا یہی کہنا تھا کہ جیکب آباد میں جو ہے دودھ کے نام سے جو کیمیکل چل رہا ہے، انتظامیہ کو چاہیے کہ ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے۔ جی بہت شکریہ جواد الحسن سیال، اور نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں ٹوڈے نیوز۔ ٹوڈے نیوز ہر پل باخبر